खुल जा, खुल जा दिव्या, दिव्या, दिव्या खुल जा, खुल दिव्या, खुल दिव्या, दिव्या खुल जा, खुल जा, खुल जा दिव्या, दिव्या, दिव्या खुल जा, खुल जा, खुल जा दिव्या, दिव्या खुल जा। मेरी तिलिस्मी डिबिया, मेरी तिलिस्मी डिबिया। जमाल, जमाल वो डिबिया मुझे दे दूंगा इस डिबिया को, लेकिन पहले ये बता इस तिलिस्मी डिबिया के खुलने का राज क्या है, बता मुझे। नहीं बताऊंगा जमाल, नहीं बताऊंगा। नहीं बताएगा? नहीं बताऊंगा। नहीं बताएगा तू? नहीं बताऊंगा जमाल। मैं अभी तुझे बताता हूँ, अभी तुझे बताता हूँ कि मैं तेरा क्या करूंगा। जमाल, जिससे तू मजबूर होकर इस डिबिया के खुलने का राज बताएगा। ऐ मेरे हम सफर सहराई दरवेश, तेरा मेरा सफर अब यही खत्म होता है। अब मैं तुझे यही कत्ल कर दूंगा और इन 4 ऊँटों को लेकर मैं अपने वतन मिस्र को रवाना हो जाऊंगा और तू यही तड़प तड़प कर मर जाएगा, समझा? नहीं जमाल, मैं नहीं मरूंगा। जब तक मेरी आरज़ू पूरी नहीं होगी मैं नहीं मरूंगा। ए बेज़मीर बेईमान इंसान, एहसान फरामोश इंसान फिर भी अच्छा होता है। एहसान फरामोश का मतलब होता है एहसान भूल जाने वाला। भूल जाने वाले इंसान को एहसान कभी याद भी आ सकता है, लेकिन तू एक एहसान नाश है। तू ये जानता नहीं कि एहसान क्या होता है। ऐसा इंसान जालिम दरिंदे से भी खतरनाक होता है जमाल। अब तू ये जान गया ना कि मैं दरिंदा भेड़िया हूँ। अब तू जल्दी से इस तिलिस्मी डिबिया के खुलने का राज बता मुझे, बता। नहीं जमाल, ये राज मैं तुझे नहीं बताऊंगा। तू पछताएगा, तू बर्बाद हो जाएगा जमाल। जमाल, मैं तुझे आखिरी मौका देता हूँ, तू ये 4 ऊँट मुझे वापस कर दे। जमाल, ये दौलत अमानत है उन इंसानों की, प्यासे इंसानों की, हैवानों की, परिंदों की अमानत है, पेड़ पौधे फल फूलों की अमानत है। जमाल, ये दौलत उस रेगिस्तान में आने वाली जिंदगी के ख्वाबों की ताबीरें हैं। जमाल, उस रेगिस्तान के लिए दौलत मुझे दे दे, मुझे दे दे जमाल। रेगिस्तान में पानी आए ना आए तुझे उससे क्या? लोग प्यास से तड़प तड़प कर अपनी जान दे दे, तुझे उससे क्या? हाँ? मैंने प्यास से तड़प तड़प कर मरते हुए अपने माँ बाप छोटी बहन की लाशों से वादा किया था कि उस मौत के रेगिस्तान में पानी की शक्ल में जिंदगी लेकर आऊंगा। फिर कोई मेरे माँ बाप भाई बहन की तरह प्यासा नहीं मरेगा। जमाल, ये दौलत तुम मुझे देकर नेक काम करने दो। ये काम तेरा नहीं, खुदा का है, खुदा का। और खुदा अपना काम खुद ब खुद करेगा, क्योंकि उसने दुनिया बनाई है। तुझे नहर, पानी, इंसान, पेड़ पौधे, परिंदे, हमारों से लेना देना क्या है? इसलिए कि अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है, यानी कि दुनिया के सब मखलूक जानदारों में इंसान का दर्जा सबसे बड़ा है। और सबकी खिदमत करने के लिए ही उसने इंसान को पैदा किया। खुदा की इबादत के लिए तो फरिश्ते ही बहुत थे, मगर खिदमत खल्क के लिए अच्छाई, बुराई, नेकी, बदी, हक और बातिल की लड़ाई में अच्छाई और नेकी और हक का साथ देने के लिए इंसान को पैदा किया। इंसान का फर्ज है कि वो अल्लाह के हुक्म को माने। तू लालच ना कर, जुल्म ना कर, अल्लाह से डर जमाल, अल्लाह से डर। अल्लाह से डरूंगा तो दौलतमंद कैसे बनूंगा? हाँ, दौलतमंद कैसे बनूंगा? अब जल्दी से इस डिबिया का राज बता दे, वरना इस खंजर से तुझे कत्ल कर दूंगा। बता। बताता हूँ, हाथ छोड़, बताता हूँ। ये तिलिस्मी डिबिया कैसे खुलती है, इसका राज बता। बोल, इस तिलिस्मी डिबिया को क्या बोलूं? इस डिबिया से बोल, खुल जा चश्मे दफीना, खुल जा। 3 बार बोल, खुल जाए चश्मे दफीना, खुल जाए चश्मे दफीना,
کھل جائے چشمے دفینہ. بتائے طلسمی پری، اس طلسمی ڈبیا کا راز کیا ہے؟ اے دولت کے لالچی غلام، انسان نما شیطان، تو میرا آقا نہیں. میرے آقا صرف نیک دل فرشتہ سیرت صحرائی درویش ہیں. میں صرف ان کے سوال کا جواب دوں گی. اے میری ننھی منی معصوم پری، اس ظالم کا خنجر میرے خون کا پیاسہ ہے. میں تو وہ راز جانتا ہوں. اب تو اس لالچی انسان کو وہ راز بتا دے معصوم پری، بتا دے. سن اے سنگدل بے دین بے ایمان، اس طلسمی ڈبیا کا راز یہ ہے کہ یہ چشمے دفینہ ہے. زمین میں دفن چھپے ہوئے سب خزانے نظر آ سکتے ہیں. کیسے نظر آ سکتے ہیں؟ اس سے نظر آ سکتے ہیں. اس سرمے دانی میں سرمہ سلیمانی ہے. اسے کیسے لگانا ہے میرے محترم آقا صحرائی درویش سے پوچھ. بتا، اب جلدی بتا درویش، اب جلدی بتا اس سورمے کو کیسے لگاتے ہیں؟ اس سورمے کو ایک بار میں ایک ہی آنکھ میں لگانا. دائیں طرف. بائیں آنکھ میں مت لگانا جمال. دونوں آنکھوں میں مت لگانا جمال. صرف دائیں آنکھ میں لگانا جمال. دائیں آنکھ میں. اتنی بے شمار دولت، اتنے ہیرے جواہرات کے خزانے، اتنی دولت، یہ 4 اونٹ تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. اس سورمے سلیمانی کو لگانے کے بعد زمین میں دفن چھپے ہوئے سب خزانے نظر آ رہے ہیں. ہیرے موتیوں کے بہتے ہوئے دریا نظر آ رہے ہیں. میں سمجھ گیا. چالاک مکار درویش، آج تک تم مجھ سے اس سورمے سلیمانی کو کیوں چھپاتا رہا؟ مجھے دھوکہ دیتا رہا. میں تجھے معاف نہیں کروں گا. میں تجھ سے بدلہ لوں گا، زبردست بدلہ لوں گا. میں تیری آنکھیں پھوڑ دوں گا تیری آنکھیں، تاکہ تو یہ خزانہ ہی نہیں دیکھ سکے. اور اب میں یہ سرما اپنی دوسری آنکھ میں بھی لگا کر دیکھوں گا کہ اور کیا کیا نظر آتا ہے، اور کتنے خزانے ہیں. نہیں جمال، نہیں جمال، دوسری آنکھ میں سرما مت لگانا جمال. خاموش. لگاؤں گا، ضرور لگاؤں گا. نہیں جمال، ورنہ تو پچھتائے گا. اس پری نے تجھے دوسری آنکھ میں سرما لگانے سے منع کیا تھا. یاد ہے نا جو اس پری نے کہا تھا جمال؟ یاد ہے. تم اور پری دونوں ملے ہوئے ہو. تم نہیں چاہتے کہ میں دوسری آنکھ میں سرما لگا کر اور ڈھیر سارے خزانوں کا پتہ معلوم کر سکوں. جمال، چپ رہو درویش. جمال، خاموش. جمال، جمال، دوسری آنکھ میں مت لگانا جمال. خاموش حاسد درویش. میں جانتا ہوں کہ تو نہیں چاہتا کہ میں دنیا کا سب سے دولت مند انسان بن سکوں. جمال، چپ. میں ابھی یہ سرما لگا کر تجھ سے بدلہ لوں گا. تیری آنکھیں پھوڑ دوں گا. سمجھا؟ جمال، تیری آنکھیں پھوڑ دوں گا. جمال، جمال مت لگا جمال. جمال، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. میری آنکھیں، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. میری آنکھیں چل رہی ہیں، میری آنکھوں میں درد ہو رہا ہے. مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا ہے. میں اندھا ہو گیا ہوں. مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. اے درویش، اے میرے
آقا مجھے بچا لے، مجھے بچا لے میرے آقا، مجھے بچا لے جمال، مجھے بچا لے۔ جب میں تجھے بچانا چاہتا تھا تب تو بچا نہیں، تو مانا نہیں۔ خدا نے تجھے بار بار سنبھلنے کا موقع دیا لیکن تو نہیں سنبھلا جمال۔ اب سنبھلوں گا، اب میں سنبھل جاؤں گا۔ مجھے بچا لے درویش، مجھے بچا لے۔ نہیں جمال، اب آقا اور غلام کوئی تجھے نہیں بچا سکتا۔ اے لالچی انسان، اب سنبھلنے کا کیا فائدہ جب سب کچھ چلا گیا ہے؟ جھوٹ، مکاری اور دھوکے سے، فریب سے حاصل کی ہوئی دولت کا یہی انجام ہوتا ہے جمال۔ جو تو نے اپنے ماں، باپ، بیوی اور میرے ساتھ ظلم کیے تھے، اس کی سزا خدا نے تجھے دے دی۔ اب تجھے یہ سزا اکیلے جھیلنی ہوگی۔ اب تو تجھے یقین آ گیا جمال کہ اچھے کاموں کا اچھا ہی انجام ہوتا ہے اور برے کاموں کا انجام ایک دن برا ہی ہوتا ہے۔ مجھے بچا لے درویش، خدا کے واسطے مجھے بچا لے۔ اب میں ان کا سب کچھ نہیں کروں گا، میں ایسے تیری بات مانوں گا جمال، درویش۔ مجھے معاف کرنا جمال، میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ خدا حافظ جمال۔ میری آنکھیں، میری آنکھیں، میری آنکھیں، میں اندھا ہو گیا، میں اندھا ہو گیا، میں اندھا ہو گیا، میں اندھا ہو گیا، اس طرح سے میں اندھا ہو گیا۔ اپنے جرم اور گناہ کی چلتی پھرتی زندہ تصویر بن گیا میں۔ دنیا کو نصیحت دینے والی سچی کہانی ہے تمہاری، بہت ہی عبرتناک انجام ہے تمہارا۔ اے نابینا فقیر، کیا تجھے یاد ہے کہ اس دردناک انجام کی ابتدا کہاں سے ہوئی تھی؟ یاد ہے، یاد ہے امیر المومنین، میری بربادی کی ابتدا میرے برے دوستوں سے ہوئی تھی۔ برے دوستوں کی صحبت میں بری عورتوں سے دوستی ہوئی، پھر شراب خانے اور جوئے کھانے میں پہلے دوستوں کی خوشی کے لیے جاتا رہا، پھر عادت ہو گئی۔ برے دوستوں کی دی ہوئی عادتوں نے ہی اس سے ماں باپ پر ظلم کروائے، انہیں خوب ستایا، بیوی کو طلاق دلوائی۔ یہ سب انہی گناہوں کی سزا ہے۔ شراب، عورت اور جوئے کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے مجھ جیسا شریف خاندان کا بیٹا چور، دولت کا لالچی بن گیا، اور صحرائی درویش جیسی نیک ہستی کو دھوکہ دیتا رہا، دھوکہ دیتا رہا۔ پھر کبھی صحرائی درویش سے ملے؟ نہیں، وہ صحرائی درویش تو نہیں ملے، لیکن صحرا میں بہتا ہوا ان کا نیکی کا دریا ضرور ملا۔ بہت زمانے کے بعد ایک دن پیاس سے تڑپتا ہوا جب میں اس دریا پر پانی پینے پہنچا تو معلوم ہوا اسی نیک دل صحرائی درویش کا بنایا ہوا دریا ہے، جو پہلے نہر تھا اب دریا بن گیا ہے۔ اے نابینا فقیر، بتا میں تیرے لیے کیا کروں؟ تو اگر چاہے تو ہمارے شاہی لنگر کھانے سے زندگی بھر کھانا کھا سکتا ہے۔ نہ، نہیں ہے امیر المومنین، نہیں، میں مار کھا کر ہی کھانا کھاؤں گا، مار کھا کر ہی کھانا کھاؤں گا۔ ہاں، کیوں؟ اللہ نے تو مجھے سزا دی ہے، اللہ کا فرمان ہے، اور اللہ کے آخری نبی رسول پاک نے بھی فرمایا ہے، جو نافرمان اولاد اپنے ماں باپ کا دل دکھائے گی، ان پر ظلم کرے گی، اس نافرمان اولاد کو مرنے سے پہلے اسی دنیا میں اللہ سزا دے گا۔ جو کچھ میں نے جرم کیا ہے اس کے مقابلے میں میری یہ سزا مجھے کم نظر آتی ہے، اسی لیے
इसीलिए मैं अपने उस जिस्म पर कोड़े लगवाता हूँ जिस जिस्म के ऐशो आराम के लिए, उसके गुनाहों के लिए मैंने माँ बाप, अपनी बीवी और शरीफ इंसानों पर जुल्म किए हैं। इसीलिए मैं कोड़े लगवाता हूँ, कोड़े लगवाता हूँ। इसीलिए मैं अपने जिस्म पर कोड़े लगवाता हूँ, कोड़े लगवाता हूँ। अल्लाह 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 अल्लाह। बेगम आलिया जुबैदा, अंधे फकीर जमाल की कहानी सुनी आपने? हाँ सुनी हुजूर। हकीकत कितनी डरावनी और सच्चाई कितनी कड़वी होती है, ये अंधे फकीर जमाल को देखकर और उसकी कहानी को सुनकर एहसास हुआ। कभी कभी इंसान की जरा सी गलती उसे तमाशा बनाकर चौराहे पर खड़ा कर देती है। आपका क्या ख्याल है, इन सब बर्बादी का जिम्मेदार सिर्फ जमाल है? नहीं हुजूर आली, जमाल नहीं। इस बर्बादी का जिम्मेदार एक हद तक उसके माँ बाप भी हो सकते हैं। माँ बाप कैसे? माँ बाप कब चाहेंगे कि उनकी औलाद बिगड़कर बर्बाद हो जाए? जब माँ बाप अपनी औलाद की जरा जरा सी बुरी आदतों का ध्यान नहीं रखेंगे, उन्हें अच्छे बुरे की तमीज नहीं सिखाएंगे, उन्हें नसीहत नहीं करेंगे, तो यही छोटी छोटी बुरी आदतें एक दिन जिंदगी में चलकर बड़ी बड़ी बुरी आदतें बन जाती हैं। मगर हुजूर आली, इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि औलाद अपने हर बुरे काम की जिम्मेदारी अपने माँ बाप पर डालकर खुद को बेकसूर साबित करे। असल मुजरिम तो वो औलाद खुद है जिसने होश संभालने के बाद खुद अच्छा बनने की कोशिश ही नहीं की। वाह वाह, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, क्या जहन पाया है आपने। हमारी आला दिमाग बेगम आलिया जुबैदा, हमें फक्र है कि हमारी बेगम बहुत सी बातों में हमसे भी ज्यादा अक्लमंद है। जाइए हुजूर, आपके गश्त पर जाने का वक्त हो चला है। शुक्रिया बेगम। देखते हैं आज हमारी किस्मत में किस कहानी का नाम लिखा हुआ है, कौन मिलता है। जो भी मिलेगा ये यकीनन उसकी किस्मत होगी, यही किस्मत है। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। गुस्ताखे मुआफ हुजूर आले मुकाम, सुबह से आधी रात तक हुजूर को आराम नहीं मिलता। तमाम दिन दरबार और शाही मसरूफियात में वक्त सर्फ हो जाता है। अगर हुजूर को नागवार खातिर ना हो तो यह गुलाम यह अर्ज करना चाहता है कि आज आप आराम फरमाएं, और आज आपकी जगह यह गुलाम भेस बदलकर गश्त पर चला जाए और सुबह हुजूर की खिदमत में सब हालात पेश कर दे, क्योंकि आज आप बहुत थक चुके हैं। शुक्रिया है वजीर बातदबीर, हमारे आराम का आपको इस कदर ख्याल है। इस ख्याल से ही हमारी सारी थकान दूर हो गई। और फिर जब अल्लाह ने तंदुरुस्ती अता की है, हाथ पैरों में ताकत दी है, तो फिर ज्यादा से ज्यादा अल्लाह के बंदों की खिदमत करनी चाहिए। और फिर जब एक दिन हाथ पैर बेकार हो जाएंगे या फिर कब्र की आगोश में सो जाएंगे तो फिर आराम ही आराम है। अल्लाह आपकी तंदुरुस्ती और ताकत को सलामत रखे। आमीन। नक्सद!
بدمزاج ڈائن شیطان کمینی ادرو بدمزاج شیطان ڈائن کمینی دھوکے باز بدمزاج کمینی بدزاد دھوکے باز بدرو بدمزاج شیطان ڈائن کمینی بدتمیز دھوکے باز بدرو ڈائن بدتمیز بدزاد کمینی شیطان بدرو بدمزاج شیطان